नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अब इंसान दुनिया में तो आ गया और रह रहा है, उसको ये भी समझ में आ गया कि उसके दुश्मन की तरफ से कहाँ कहाँ कैसे वार हो सकते हैं, उसकी स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है, और उसे खुद क्या करना है अपने दिफा के लिए, अपने आप को बचा के रखने के लिए। लेकिन जाहिर बात है कि इसके लिए कुछ ना कुछ उसके पास और भी टूल्स होने चाहिए। अब ये सफर उसको करना है, रास्ता उसको पता चल गया है, तो इसको हिस्सी मिसाल से समझते हैं कि जब इंसान को किसी भी सफर पे जाना हो, उसने अपना एक टारगेट मुतय्यन कर लिया, और वो टारगेट मसलन कह लीजिए यहाँ से बर्मिंघम है, तो उसको अगर यहाँ से बर्मिंघम जाना है तो रास्ता तो क्लियर है, उसको मालूम है, और इस रास्ते पे चलने के लिए दो रोशनियां उसे चाहिए, दो रोशनियां, एक रोशनी बैरूनी है और एक अंदरूनी है। बैरूनी रोशनी वो अगर सूरज निकला हुआ है तब काफी है, रात चांदनी है और उसकी रोशनी है तो काफी है, नहीं तो हेडलाइट्स हो, स्ट्रीट लाइट्स हो, पैदल चल रहा है तो टॉर्च हो, कोई लालटेन हो, यानी कुछ ना कुछ हो ऐसी कोई रोशनी जिसपे वो रास्ते को देख सके। देख, रास्ता तो सीधा ही है, अपनी जगह पे रहता है, रात में भी रहता है, दिन में भी रहता है, वो तो बदलता नहीं, लेकिन जाने वाले को, चलने वाले को उस पर रोशनी चाहिए। उसको ये मालूम होना चाहिए कि ये रोड इस तरह जा रही है, यहाँ कर्व हो रही है, यहाँ घूम रही है, यहाँ ऊपर, यहाँ नीचे, तो वो तो जब रोशनी होगी तो ही नजर आएगा। नंबर दो, अंदरूनी रोशनी। ये अंदरूनी रोशनी ये उसकी नजर है, आई साइट। जिनकी रोशनी में भी अंधा है तो नहीं चला सकता, सूरज उसकी गाड़ी में लाके रख दिया जाए, पैदल उसके हाथ में रख दिया जाए, नहीं चला सकता, रोशनी से क्या फर्क, क्योंकि अंदरूनी रोशनी नहीं। तो इसी तरह रात में किसी में दिन में वो नहीं चल सकेगा जब तक कि उसके पास ये रोशनी मौजूद न हो। तो दोनों रोशनियां होंगी तो सफर ठीक होगा। तो ये दोनों रोशनियां मिसाल है, अलामत है, अंदरूनी रोशनी और बैरूनी रोशनी। बैरूनी जो रोशनी है ये इल्म दीन है, ये शरीयत का इल्म है, मालूम हो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या क्या हुदूद मुतय्यन की, क्योंकि रोशनी से हुदूद ही चेक की जाती है। रास्ता नजर आता है तो पता चलता है कि इस लेन से दूसरी तरफ जाने में ये गड़बड़ होगी, मैं अपने जैसे बाहर निकल रहा हूँ, ये गलत हो रहा है, ये हद है, ये रास्ता है, इससे उतरूंगा तो गिर जाऊंगा, इससे नीचे गया तो गाड़ी भार हो जाएगी। तो अपनी लेन में रहता है, अपने तरीके पे रहता है, जरा उसी के अंदर थोड़ा मनूवर करने का तो होता है कि उस विड्थ के अंदर ही रहे, लेकिन बहुत ज्यादा हो तो खुद उसे अंदाजा होता है कि गड़बड़ हो सकती है, और ज्यादा हो जाए गाफिल और रास्ते की तरफ तवज्जो न करे तो अल्लाह माफ फरमाए गलत एग्जिट लेके या बिल्कुल हादसा ही हो जाए और गिर पड़े, कहीं बिल्कुल ही तबाह बर्बाद हो जाए, कभी वो जानलेवा हो सकता है कभी। तो इसी तरह इल्म होना बहुत जरूरी है, एक बुनियादी इल्म जिससे वो रास्ता नजर भी आए और इसकी हुदूद समझ में आए, ये शरीयत का इल्म है। बुनियादी इल्म उस पर अलग बात करेंगे जो फर्ज है हर इंसान के लिए। और दूसरा इल्म, ये जो दूसरी रोशनी, बल्कि ये बैरूनी रोशनी थी, ये तो इल्म हुआ, और अंदरूनी रोशनी ये दिल की सफाई है, दिल का तज़किया है, कि दिल का आईना इतना साफ और शफाफ हो कि सी थ्रू देख सके, समझ में आए कि क्या है, चीजों को देख के परख सके। तो रोशनी बहुत है बाहर, यानी इल्म बहुत है, लेकिन उस पूरे इल्म से असल मकसद क्या लेना है, किससे क्या फायदा उठाना है, कब इसको कहाँ इस्तेमाल करना है, ये उसको पता चलेगा दिल की इस्लाह के साथ, तज़किये के साथ। दिल में मसलन नफरत है और बाहर से वो जैसे भी बात कर ले फायदा नहीं होगा। दिल के अंदर अजीब किस्म का बुखल है, अब बाहर वो मजबूरी में कुछ पैसा खर्च भी करता है तो फायदा नहीं होगा। तो बज़ाहिर जो भी वो कर रहा है, जाहिर में कुछ दिखा रहा है, अपने अखलाक भी, अपना अंदाज भी, लेकिन वो अंदर से ठीक नहीं है, दिल से नहीं है, तो ये सो काम नहीं आने वाला। जाहिर में कहता भी है कलमा और दिल में नहीं रखता उस सब पर इत्तेकाद, अल्लाह को नहीं मानता, तो मुनाफिक है। जाहिर बात है, बज़ाहिर लोग उसको मुसलमान समझे या खुद भी अपने आप को समझता है, लेकिन वो अपने दिल का हाल जानता है कि वो वाक़तन कर रहा है कि नहीं। इसी तरह अमल कर रहा है
جانتا ہے کہ نماز پڑھنی چاہیے، پڑھ رہا ہے، لیکن ریاکاری کے ساتھ پڑھ رہا ہے کیونکہ دل اس کے ساتھ اللہ کے لیے کر نہیں رہا. تو دل کی جو بیماریاں ہیں ان کو جاننا ضروری ہے. جس طرح باہر کا علم ضروری ہے، دل کی بیماریاں اور ان کا اصلاح کرنا. اس سے سمجھ میں آ جائے گا کہ بہت سارے لوگ محض جو علم حاصل کرتے ہیں، دین کا بھی کرتے ہیں تب بھی، اور بڑے اعلیٰ لیول پہ کرتے ہیں تب بھی، انہیں کو خاطر خواہ فائدہ نہیں ہو پاتا. یہ فائدہ تو ہونا چاہیے تھا، کیوں نہیں ہو رہا؟ اس لیے نہیں ہو رہا کہ اس کے ساتھ تزکیہ نہیں کر رہے، اس کے ساتھ جو اور کام کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کر رہے. تو ظاہری بات ہے مقصد سے دور ہو گئے. اسی طریقے سے وہ بظاہر کچھ نیکیاں کرتے ہیں، اس کو ضائع کر دیتے. گویا ساری کی ساری لیکی بکٹس ہیں. عبادت کر کے وہ جمع تو کر لیتا ہے اللہ کی رحمت، نماز پڑھی ہے، لیکن اس کے ساتھ دو نمبریاں بھی کرتا ہے. کرتا ہے تو اللہ کے لیے نہیں کرتا، تو پھر وہ ساری چیزیں اس کو فائدہ نہیں دیتی. تو یہ دونوں روشنی ہونا ضروری ہے، ہدایت پہ رہنے کے لیے بھی، ہدایت پانے کے لیے بھی، اور ٹریک پہ رہ کے اپنی مقصد، اپنی منزل تک پہنچنا. بس شرط یہ ہے کہ قدم راہ میں رہے، معلوم رہے حدود، اور نیت ٹھیک رہے، صحیح طریقے سے رہے، اس کو خراب کرنے والی کوئی اور گڑبڑ چیز نہ ہو. اور انسان ہے، ظاہری بات ہے، تو کبھی کبھی غلطی کرے گا، تو جب غلطی کرے پلٹ کے واپس آ جائے. رانگ ایگزٹ لے لیا تو احمقوں کی طرح اسی رانگ ایگزٹ میں لگ گئے اور انجوائے کی چلے جا رہے ہیں، پارٹی کر رہے ہیں اسی میں. اب تو غلط ہو ہی گیا نا، چلو اس طرف بھی دیکھ لیں کیا ہے، یہاں کیا ہو رہا ہو، یہ بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ ظاہری بات ہے منزل کھوٹی ہو جائے گی، دور ہو جائے گی. تو اب اسی انالوجی میں ایک چھوٹی سی بات اور اگر دیکھ لیں کہ اگر سمت درست نہیں ہے، راستہ نہ نظر آنے کی وجہ سے، اور غلط سمت میں جا رہا ہے، تو بھلے کتنی ہی رفتار سے جائے اور بہت ہوشیاری کے ساتھ سمجھ رہا ہو کہ میں بالکل ٹھیک جا رہا ہوں، تو یہ بالکل ہی نادان احمق الٹے راستے میں چلا جا رہا ہے، غلط دوسری طرف کا راستہ پکڑ لیا. تو ظاہری بات ہے یہ اس کو منزل تک نہیں پہنچائے گا، بلکہ منزل کے خلاف جتنی رفتار بڑھاتا جائے گا اتنی ہی دوری اس کو ہوتی جائے گی. تو اس میں تو اپنے آپ کو یو ٹرن کر کے صحیح جگہ پہ لانا ہوگا. اللہ کرے کہ اس سے بات سمجھ میں آئے. لیکن یہ بہت ہی ضروری ہیں بنیادی چیزیں، یہ سب کو معلوم ہے، کوئی نئی باتیں نہیں ہیں، لیکن یہ ذرا جب تک اسٹرکچرڈ نہ ہو، ذہن میں کلیئر الگوریدم نہ ہو، وہ پروٹوکول نہ ہو، چیک لسٹ نہ ہو، تو چیزیں مس ہو جاتی ہیں. ان پہ آپ ڈیولپ خود بھی کر سکتے ہیں، اور کرتے ہیں اور کر ہی رہے ہوں گے، اور آپ پہلے سے بھی کرتے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. لیکن یہ غور کرنے کی چیز ہے. اللہ میں سمجھ شعور عطا فرمائے. اگلے کلپ میں باقی بات کریں گے.